बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान ने मिनाब पर होने वाले हमले, मिनाब स्कूल पर होने वाले हमले में जिसमें 160 बच्चियों को शहीद किया गया था, उसका बदला इसराइल से ले लिया है। इसराइल का वाइट सिटी जो है उसको तबाह कर दिया गया है। ये वाइट सिटी क्या है जिसमें बॉम्ब हाउसेस जो हैं, ये क्या है? ये वो समझा जाता था कि जैसे तारीख़ है इसराइल की। 1930 में जर्मनी से आने वाले यहूदियों ने यहाँ पर बॉम्ब हाउसेस की बुनियाद रखी। 4000 के करीब इस कम्प्लेक्स के अंदर जो है रहायश गाहें बनाई। इनका तर्ज तमीर जर्मन तर्ज तमीर की तर्ज पर बनाया गया था, लेकिन इसमें चंद तब्दीलियाँ की गई थी और 2003 में यूनेस्को ने इसे इसराइल के लिए तेल अवीव के इस कम्प्लेक्स को जो है एक सकाफती विरसा करार दिया था। लेकिन जब स्कूल पर हमला हुआ तो उसके बाद ईरान ने ऐलान किया था कि वो मिनाब स्कूल पर होने वाले हमले का बदला लेंगे। और अब ये तबाही और बर्बादी के मनाज़र जो हैं ना सिर्फ दिखाए जा रहे हैं बल्कि ख़ुद इजरायली अखबारात भी इसका चर्चा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बड़ा जुल्म हुआ है कि ईरान ने बॉम्ब हाउसेस पर जो है वो हमला किया और उसको तबाह व बर्बाद कर दिया। एक एक कैफ़े, एक एक सीढ़ी को लेकर आंसू बहाए जा रहे हैं। दीवारें गिरिया के बजाय अब बॉम्ब हाउसेस या वाइट सिटी के ऊपर जाकर रोया जा रहा है कि यहाँ पर होने वाले हमले में उनके वो कदीमी हैरिटेज जो ज़्यादा कदीमी नहीं है, 1930 की बात है, उसके जब इन्होंने कब्ज़ा शुरू किया था इस इलाके पर, जहाँ पर इनके दाखिले पर सैकड़ों साल तक पाबंदी रही है। अपने जर्मनी में जब वर्ल्ड वॉर के बाद इन्होंने वहाँ से इनखला किया तो यहाँ पर आकर इन बॉम्ब हाउसेस को तमीर किया, जिसको अब वाइट सिटी कहा जाता है। सादा तर्ज तमीर, बिल्कुल सादा सफ़ेद जो था इन इमारतों का कलर था और इस तरह से इनको वाइट सिटी कहा जाता है। 4000 के करीब इसमें यहूदी आबाद थे। लेकिन ईरान ने कहा था कि मिनाब स्कूल पर होने वाले हमले का बदला लिया जाएगा और तेहरान पर होने वाली बमबारी का बदला भी लिया जाएगा। और बैन वैसे ही जो है तबाही और बर्बादी के मनाज़र जो हैं देखे जा सकते हैं तेल अवीव के अंदर और ख़ास कर इस वाइट सिटी के अंदर, जिसके बारे में ये बहुत ज़्यादा इस वक्त आंसू बहा रहे हैं। लेकिन ये B2 बम्बार से कारपेट बम्बिंग कर रहे हैं ईरान पर, स्कूल तबाह कर रहे हैं, आम लोगों को निशाना बना रहे हैं और तस्वे बहा रहे हैं और आंसू बहा रहे हैं। अब कहा जा रहा है अमेरिका की जानिब से कि ये उनके नेवल हेडकोार्टर की गलती है कि उसने मिनाब स्कूल को निशाना बनाया था, जिसमें 160 के करीब बच्चियाँ जो हैं उनकी शहादत हुई थी। और इसकी तहकीकात हम कर रहे हैं और जो लोग इसके ज़िम्मेदार हैं उनको हम सज़ा देंगे। देखें, आप सिर्फ एक स्कूल पर हमला नहीं कर रहे, आप शहरी आबादियों पर हमला आवर हैं। आपका सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है खुलेआम ये बात कह रहा है कि वो ईरान पर ऐसे फ़ज़ाई हमले कर रहे हैं जिसकी मिसाल तारीख़ में नहीं मिलती है, और कहता है कि ईरानी लोग जो हैं या मुझसे रब्ता कर रहे हैं वो बाहर निकलें और बगावत कर दें। कह रहा है कि सफारतकार जो हैं वो अपने अपने सफारत खानों में बागी बन जाएं और पनाह की दरख्वास्तें दे दें, उनको जो है पनाह दे दी जाएगी, नहीं तो हम जो है पूरे ईरान में तबाही और बर्बादी फैला देंगे। लेकिन ईरान इनका डट कर जवाब दे रहा है। गो ईरान के पास शायद उतने वसाइल ना हों, शायद ईरान के पास वैसे मिसाइल ना हों जैसे अमेरिका के पास हैं, लेकिन उसके ड्रोन और मिसाइल्स वो काम सर अंजाम दे रहे हैं जो बहुत सारे जो हैं तरक्की याफ्ता ममालिक के मिसाइल्स और जहाज़ भी सर अंजाम नहीं दे पाते हैं। अमेरिका और इसराइल से कि मुश्तरका टक्कर लेना ईरान का ही हिम्मत और हौसला है। गो के अब ये कहा जा रहा है, मैक कूपर ने ये कहा है कि हमलों में कमी आई है ईरान की जानिब से, और इस कमी को एक आप स्ट्रेटजी समझें, एक इसको हिकमत अमली समझें, क्योंकि ईरान ने तमाम अरब ममालिक को, खलीजी ममालिक को ये बता दिया कि अगर आपकी सरजमीन इस्तेमाल होगी तो अटैक अब आप पर होगा। उसके बाद से उसने उनके ऊपर हमलों में कमी कर दी है ताकि दोनों जो हैं मुसलमान मुल्क आपस में ना लड़ें। और ईरान ने इस पर सऊदी अरब का शुक्रिया अदा भी किया कि सऊदी अरब बात को समझ गया कि उसने अपनी आयल रफ़ानी अरामको पर जो हमला हुआ था उसको उसकी तहकीकात का हुक्म दिया है। इल्ज़ाम ईरान पर लगाया गया था, लेकिन ईरान ने फौरी तौर पर रब्ता करके इससे जो है जान बचाई। इसी तरह तुर्की के एक जहाज़ पर जो है बहरी जहाज़ पर
ایک میزائل آتا ہے جس کو تباہ کر دیتے ہیں نیٹو والے، اور اس کے بعد ایران فوری طور پر ترکی سے رابطہ کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ میزائل اس کی جانب سے نہیں آیا۔ تو یہ وہ سازشیں تھی جو یہ کر رہے تھے، لیکن وائٹ سٹی جو ہے جس کو تباہ کیا گیا ہے، جن میں بو ہاؤسز بنے ہوئے تھے، یہ بو ہاؤسز پتہ نہیں کوئی ان کی اپنی لینگویج کے اندر جو ہے نام ہوگا، اور یہاں پر جو سٹریٹس ہیں مختلف، کیونکہ 4000 گھر ہیں تو اس میں مختلف سٹریٹس ہیں، ایک سٹریٹس کا نام جو ہے یہودا سٹریٹ بھی ہے۔ میں نے ابھی دیکھا ہے اسرائیلی اخبار کے اندر لکھا ہوا ہے، اور اس نے بتایا کہ فلاں کیفے جو ہے وہ تباہ ہو گیا، بڑا تاریخی کیفے تھا، سب سے پہلے بننے والا کیفے تھا، یہ بھی تباہ ہو گیا، فلاں سیڑھیاں سب سے پہلے اس کی بنیاد رکھی گئی تھی، وہ بھی تباہ ہو گئی ہیں، اور ہمارے یہاں بہت بڑا ثقافتی ورثہ جو ہے وہ تباہ ہوا۔ یونیسکو سے درخواست کی جا رہی ہے کہ اس پر ایران کے خلاف ایکشن لیا جائے، لیکن آپ نے 160 جو بچیوں کو شہید کیا، 29 بچیوں کو آپ نے بمباری کے ذریعے شہید کیا، اس کی کوئی ایکشن نہیں لینا چاہیے۔ ایسے ہی ہے، اگر امریکہ یہ سمجھتا ہے اور اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ پلٹ کر اس کو جواب نہیں دیا جائے گا، تو ایران نے اس کے تمام دعوے اور اس کے تمام خدشے جو ہیں اس کو ختم کر دیا ہے۔ آج ایران میں کوئی ایک شخص بھی رجیم چینج کا نام نہیں لے رہا، کوئی ایک شخص بھی رجیم چینج کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ابھی علی خامنہ ای صاحب کی تدفین ہوگی اور اس کے بعد نئے سپریم کمانڈر کا اعلان کر دیا جائے گا، اور اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اعلان کروں گا کہ کون ہوگا ایران کا سپریم کمانڈر۔ تو شاید یہ نوبت نہ آئے، کیونکہ ایران جو ہے ایک خود مختار ملک ہے، اور وہ اپنی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا کرنے والا نہیں ہے۔ میناب سکول کا بدلہ لے لیا گیا، جس کا اعلان ایران نے کیا تھا، اور وائٹ سٹی کو نیست و نبود کر دیا گیا، تب تہہ و بالا کر دیا گیا، تباہ و برباد کر دیا گیا۔ آپ الفاظ کو جس طرح سے مرضی کر لیں، اب وہ بلڈنگز جو ہیں رہنے کے قابل نہیں ہیں۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یونیسکو کی رپورٹ ہے کہ اب یہ بلڈنگز جو ہیں رہنے کے قابل نہیں ہیں۔ یہاں پر جو لوگ مقیم ہیں وہ بھی نکل جائیں، کیونکہ ایران کے حملوں سے یہ تمام بلڈنگز جو ہیں مخدوش ہو چکی ہیں۔ اگر آپ کسی کے گھر جلانے جائیں گے تو دوسرا بھی آپ کا گھر جلا سکتا ہے۔ ایران نے یہ پیغام جو ہے اسرائیل کو دیا ہے، اور یہ بڑا پیغام ہے کہ آپ جب شہروں پر حملہ کریں گے، نہتے شہریوں کو ماریں گے، ایران بھی اس کا جواب ویسے ہی دے گا، اور دشمن کو دشمن کی زبان میں سمجھانا جو ہے اس کا ہمیں حکم بھی ہے، اور اسی کے حوالے سے ہم بات بھی کرتے رہتے ہیں کہ آپ اگر شہری آبادیوں کو نشانہ بنائیں گے تو پھر آپ کے شہری بھی اپنے گھروں میں محفوظ طریقے سے سو نہیں پائیں گے، وہ ان پائپس نما گٹروں کے اندر ہی زندگی بسر کرنے پر مجبور ہوں گے، جن کی تصویر میں نے کل جاری کی تھی، اور رائٹرز نے پوری سٹوری چھاپی تھی کہ کہاں کہاں یہودی جو ہیں چھپے پھرتے ہیں۔ ایران کو اللہ تعالیٰ فتح نصیب کرے۔ ایران کے لیے ہم دعا گو ہیں، وہاں کے لوگوں کے لیے، کہ اللہ پاک ان کو باحفاظت رکھے، اور کوئی دوسرا ایسا واقعہ پیش نہ آئے جیسے اسکول پہ حملے جیسا واقعہ، جس میں 160 کے قریب بچیاں جو ہیں انہوں نے جام شہادت نوش کیا۔ امریکہ، اسرائیل اور اس کے حمایتی ملک جو ہیں اب وہ نہتے ایران پر بلا وجہ حملہ آور ہیں، اور اللہ پاک سے ہمیں پوری امید ہے کہ وہ ایسے حالات میں ایران کی مدد کرے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔